हालेलुया। मेरे अजीजों, कलाम हमारी जिंदगी में आज एक ऐसा भेद खोलेगा जो हम सोचते हैं कि हाँ हम गुनाह करते हैं, हमारे गुनाह करने में खुदा हमें दिल में एक लफ्ज हमें शुरू से बचपन से सुना है। हम फिल्मों में सुनते हैं कि ज़मीर, कि तुम्हारा ज़मीर तुम्हें गुआरा करता है। क्या तुम्हारा ज़मीर ने उसे गुआरा किया कि तुम गुनाह करो? क्या तुम्हारे ज़मीर ने कहा गुनाह करो? आखिर ज़मीर चीज क्या है? आपने कभी सुना किसी से कि ज़मीर क्या चीज है? आपने समीर सुना होगा, वो भी हमारी क्वायर के लड़के का नाम। लेकिन ज़मीर भी कोई चीज है जिसके बारे में सारी उम्र हम सुनते आते हैं। अगर हम आम लफ्ज में पूछे कि ज़मीर क्या है तो बोला जाएगा कि भाई वो हमारा अंदर का ईमान है कि जी आपका मजबूत हो। ज़मीर एक चीज है। ये बात आज आपकी बाइबल मुकद्दस आपको बताएगी कि ज़मीर भी कुछ है। हाँ, बाइबल मुकद्दस में से मिसाल उसका 20 बाब और उसकी 28 आयत पढ़ेंगे। और जब मिसाल 20 बाब और उसकी 28 आयत पढ़ेंगे तो जिनके कान हैं वो सुन लें। ये माइक दे रहा है, ये वाला हारमोनियम वाला 20-28 जो कान है वो सुन ले कि ज़मीर आखिर है क्या। हम लोग जिस ज़मीर के बारे में बचपन से सुनते हैं उसकी कुव्वत क्या है? बाइबल मुकद्दस में लिखा है मिसाल 20 बाब उसकी 28 आयत। खुदावंद के जिंदा और कौन है? खुदावंद के जिंदा और पाक कलाम में से पढ़ेंगे मिसाल 20 उसकी 28 आयत। आदमी का ज़मीर खुदा का चिराग है जो उसके तमाम अंदरूनी हाल को दरियाफ्त करता है। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। खुदा का शुक्र हो। आदमी का ज़मीर खुदा का चिराग है। किसका चिराग है? खुदा का चिराग। मैंने नहीं कहा, मेरी बात में ना रहना, बाइबल मुकद्दस पढ़ लेना। कल को आप कहें कि जी वो खुदा का खादम था तो उसने हमें सिखाया, लेकिन मैं कहीं और से नहीं बल्कि मैं लफ्ज बा लफ्ज आपको बाइबल मुकद्दस के मुताबिक बताता हूं, ताकि कल को आप किसी खुदा के खादम पर इल्जाम ना दें बल्कि आप खुद पढ़ सकें। बाइबल मुकद्दस मिसाल 20 उसकी 28 आयत। आदमी का ज़मीर खुदा का चिराग है। खुदा का चिराग। इस वक्त कुछ लोग ये सोचते होंगे कि देखें जी मुझे तो पैसों की जरूरत थी तो हेरा फेरी की, लेकिन जब वो हेरा फेरी का इरादा करके जाता है तो उसके रास्ते में उसके दिमाग और दिल में दो बातें चल रही होती हैं। उसका दिल कहता है कर ले, बल्कि दिमाग कहता है कि कर ले और दिल कहता है नहीं यार ये गलत है, कल को पकड़ा जाएगा तो क्या करेगा। वो दिल नहीं होता, बेसिकली उसका ज़मीर होता है जो उसको अंदर से एक आवाज देता है कि जो तेरे अंदर अच्छाई की एक लौ जलती है, एक कैंडल जलती है, एक चिराग जलता है जो तुझे अच्छे और बुरे की तमीज देता है, ये खुदा का चिराग है जिसकी तू परवाह नहीं करता, जिसको तू फेंक देता है कि मैं नहीं सुनता, मैनू जरूरत है पैसों की, देखी जाएगी जो होएगा।
میں نہیں سنتا میری ننان نے مینوں گل کیتی ہے کہ اج میں وہ دماغ صحیح کر کے ہی آواں گی، تو ضمیر کہتا ہے نہیں وہ تجھ سے بڑی ہے، بدتمیزی نہ کرے، لیکن ہم اس ضمیر کی آواز دبا دیتے ہیں اور کہتے ہیں ویکھی جائے گی۔ میرے بڑے بھائی نے میری بڈھی صاحب نے مینوں گال کڈی ہے، اج میں اپنے بھرا دا دماغ صحیح کر کے رکھا گا، پتا تو لگے تو میں بھی اتنے چوکا ہوں، لیکن میرے عزیزوں آپ کے اندر سے ایک ضمیر کی آواز آتی ہے تیرا بڑا بھرا ہے بدتمیزی نہ کرے۔ آج مجھے پیسوں کی ضرورت ہے، جہاں میں کام کرنے جاؤں گا میں وہاں سے کچھ چیزیں چرا لاؤں گا، جب مالک کھانا کھانے جائے گا تو بائک پہ سیمنٹ کی بوری رکھوں گا تو دکان پہ بیچ آؤں گا، جب مالک کا کھانا کھانے جائے گا تو اپنے شاگرد کو بولوں گا کہ یہ تاروں کا کوائل اٹھا لے، جب مالک کھانا کھانے جائے گا تو میں اسے بولوں گا کہ کچھ سینیٹری کے سامان میں سے کچھ چیزیں اٹھا لے، جب مالک جائے گا تب میں سو جاؤں گا 1 گھنٹہ، مالک کو کون سا پتہ لگے گا۔ لیکن یہ سب چیزیں برائی کی سوچتے ہیں تو دل میں ایک آواز آتی ہے کہ ایسا نہ کرنا، کیونکہ تجھے مالک اپنی محنت میں سے پیسہ دیتا ہے، معاوضہ دیتا ہے، تجھے اپنی محنت میں سے مالک سامان خرید کے دیتا ہے۔ تو میرے عزیزوں وہ جو اندر سے آواز آتی ہے نا اسے ضمیر کہتے ہیں، اور وہ ضمیر خدا کا چراغ ہے، اور وہ ضمیر خدا کا چراغ ہے، اور جو خدا کا چراغ ہے وہ ہمارے اندرونی حالات کو جانتا ہے۔ وہی بات جو میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ ہمارا کلام، ہماری آیات شروع ہوتی ہے اور خود ہی جواب دیتی ہے۔ اگر اس کمرے میں اندھیرا ہو جائے تو ہم ایک دوسرے کو نہیں دیکھ سکتے، ہم ایک دوسرے کو کیوں نہیں دیکھ سکتے؟ کیونکہ اندھیرا ہے، لیکن جب اندر ایک چراغ یا ایک موم بتی، آج تو وہ چیزیں نہیں ہیں، آج ہمارے گھروں میں چارجنگ لائٹس ہے، یو پی ایس ہے، ہم اپنے گھر میں ایک کمرے میں ایک چھوٹی سی میں لائٹ آن کر دوں گا نا، جب ہم رات کو سوتے ہیں تو یہ ایک چھوٹی سی جو پیچھے آپ لائٹنگ دیکھتے ہیں یہ جب جل رہی ہوتی ہے تو ہمارے کمرے میں اچھی خاصی روشنی ہوتی ہے۔ ہماری زندگی میں اسی طرح ہماری زندگی کو دریافت کرنے کے لیے، ہمارے اندر کو دریافت کرنے کے لیے خداوند نے ہمارے اندر ایک ضمیر کی جو لو ہے وہ جلائی ہے، اس کا چراغ ہمارے اندر چلتا ہے، اور ہمارا خداوند ہمارے اندر کو جانتا رہتا ہے۔ ہم کہتے ہیں اب آج کے دور میں کیا ہوتا ہے کہ ہم کسی خدا کے خادم کی بےزتی کرنے کے پلان کے ساتھ جا رہے ہیں کہ جن میں بڑے سوال پوچھا میں ویکھیا جن جواب نہیں آ رہا۔ اچھا، اب وہ کون سوال کرنے جا رہا ہے جو دنیاوی ہے، اور کس سے سوال کرنے جا رہا ہے جو خداوند کے ساتھ جڑا ہے، اور وہاں جاتے جاتے بھی اس کے دل میں بات آتی ہے نہیں یار ابھی خدا کا گنہگار ہو جانا، خدا نے کہا کہ تو کون ہے میرے بندے جب